बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी, मेरे साथ मौजूद हैं एडवोकेट फैसल चौधरी। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में गुज़श्ता 12 घंटों के दौरान कुछ बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं, उसके हवाले से बात करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कुछ ऐसी प्रोसीडिंग्स हुई और फिर कुछ ऐसा फ़ैसला हुआ कि जिसके बाद 3 लोगों को अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त मिली। उन 3 लोगों में एडवोकेट फैसल चौधरी, शोएब शाहीन साहब और सलमान अकरम राजा शामिल थे। 1 घंटे की इस मुलाकात के दौरान क्या कुछ हुआ, इमरान खान के हवाले से कुछ लोग दावा कर रहे हैं कि कुछ अंडरस्टैंडिंग हो गई है, कुछ CBMs हो गए हैं और बुशरा बीबी का जेल से बाहर आना भी किसी अंडरस्टैंडिंग का नतीजा है। इमरान खान से मुलाकात के दौरान 1 घंटे की गुफ्तगू के दौरान इमरान खान की हालत ज़ार क्या थी, इमरान खान इस वक्त किस हाल में मौजूद हैं। जो गुज़श्ता मुलाकात हुई थी, जो लोग मुलाकात के लिए गए, उन्होंने बाहर आकर बताया कि इमरान खान की शेव बढ़ी हुई है, दाढ़ी चेहरे के ऊपर है और उनको जिन हालात में रखा गया है उनको किसी भी सूरत सेटिस्फैक्ट्री नहीं कहा जा सकता। क्या उसमें कोई इम्प्रूवमेंट आई है और ऐसा क्या हुआ इस मुलाकात के दौरान कि जिसके बाद बाहर निकलकर फैसल चौधरी साहब ने कहा कि वो फिलफौर एक पटिशन करने जा रहे हैं इमरान खान के हवाले से। इस तमाम मामले पर गुफ्तगू करेंगे। फैसल चौधरी साहब, मुलाकात के हवाले से मैं चाहता हूँ कि आप पूरा यानी कि एक नक्शा ज़रा सामने रखें कि मुलाकात के ऑप्टिक्स क्या थे, किस माहौल में हुई, कहाँ हुई, इमरान खान ने क्या पहना हुआ था, इमरान खान का हुलिया कैसा था, बॉडी लैंग्वेज कैसी थी, फिर हम आएंगे उसकी गुफ्तगू की तरफ। देखिए, मैं जब आज ये ऑर्डर मैंने लिया कि उनकी प्रोडक्शन का, क्योंकि सुबह वो ऑनलाइन मीटिंग की जैसे आप कह रहे थे, तो मैंने उनको ये बताया कि इलेक्शन कमीशन में ये ऑनलाइन जो है हेयरिंग्स जो हैं उसमें उन्होंने उनको नहीं प्रोड्यूस किया है और बार बार के हुक्म के बावजूद, लिहाजा ऑनलाइन जो आप कह रहे हैं ये आके कह देंगे कि ऑनलाइन काम नहीं करा, लिहाजा आज नहीं मीटिंग हो सकती। तो उसके बाद जैसे मैं कहा कि ये बात दुरुस्त है, तो आप फिर उनको 3 बजे इधर लेके आएँ और पूरी अदालत खाली होगी और जो लॉयर्स हैं वो उनके साथ मीटिंग करेंगे 1 घंटे के लिए। उस ऑर्डर के बाद ज़ाहिर है गवर्नमेंट ज़रा बहुत उसमें परेशान हो गई और उनको ये लगा कि उनको प्रोड्यूस न करना पड़ जाए। तो मैं इलेक्शन कमीशन में आमिर मुग़ल साहब की वो पटिशन थी, तो मैं वहाँ पे या लेट भी इसी वजह से हो गए, तो मैंने वहाँ पे उनके जवाब वगैरह जमा कराने थे, जो भी मैंने उनको किया। तो मैंने उनसे ये कहा कि उसके बाद जब मैं वापस आया तो मैं वहीं हाई कोर्ट में इंतज़ार करना शुरू किया, बिकॉज़ मैं रेड जोन से बाहर नहीं जाना चाहता था, क्योंकि आपको पता रेड जोन ये दरवाजे से लगा दिए, बंद कर देते हैं। तो मैंने कहा ये ना हो कि प्रोडक्शन ऑर्डर आ जाएँ तो फिर ये सब कुछ बंद करेंगे और हो सकता है कि जो है फिर मुझे वहाँ से आने में मुश्किल होगी। तो मैं हाई कोर्ट में दोबारा चला गया। जब मैं हाई कोर्ट में पहुँचा तो मुझे एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद की कॉल आई कि सर आप अडियाला चले जाएँ, वहाँ पे 2 वकील दूसरे जो चले गए हैं, तो आपकी मुलाकात वहाँ पे है। सही। मैं चाहता था कि खान साहब को प्रोड्यूस कराया जाए और खान साहब को प्रोड्यूस करवाना चाहिए था। बहरहाल क्योंकि 2 वकील ऑन द रोड चले गए थे वहाँ पे, तो फिर मुझे भी निकलना पड़ा। आई रश्ड, मैं वहाँ जब पे पहुँचा तो उसके बाद हम अडियाला में आज कोई ख़ास मुश्किल नहीं हुई, बिल्कुल उन्होंने जो नॉर्मल रूटीन की चेकिंग होती है वो उन्होंने की और हम अंदर चले गए। अब अंदर जाके तो फिर हम जब खान साहब को जो है मुलाकात डिप्टी सुपरिटेंडेंट के कमरे में हुई? नहीं, वो उधर वो कॉन्फ्रेंस रूम में। हाँ, कॉन्फ्रेंस रूम वहाँ पे आई थिंक वहीं पे करवाते हैं और 2-3 पुलिस वाले मौजूद होते हैं हमेशा वहाँ पे। वो ऐसी मीटिंग तो नहीं होती जो सीक्रेट हो, वैसे भी वहाँ पे सीक्रेट मुझे राती मेरा ख्याल है क्या चीज़ भाग जाए, हमारी चीज़ वो रिकॉर्ड होती है। दीवारों के कान होते हैं वहाँ पे, तो कान ही दीवारों के हैं, तो वो जो है वो फिर दीवारें कानों की हैं, मतलब इस तरह कह लें आप। तो खैर वहाँ पे जब हम गए तो खान साहब जब आए, मैंने देखा कि खान साहब की जब वो एंटर हुए, मैंने खान साहब को कभी ऐसे नहीं देखा। खान साहब बड़े नीट एंड क्लीन और पंप अप आते हैं हमेशा, एक्सरसाइज और ये वो। तो उनकी दाढ़ी काफ़ी बड़ी हुई थी, जैसे तस्वीरें नहीं। लास्ट टाइम आपने बताया था कि जब आपकी मुलाकात हुई तो उनको डंबल मिल गए थे और वो ही वॉज वेरी हैप्पी। हाँ, ही वॉज वेरी हैप्पी। वो मैंने अरेंज करवाया उनका वो ड्राई फ्रूट भी, वो मतलब पंप अप आते हैं जैसे होते थे। तो मैंने उनसे ये कहा कि मैंने कहा सर आप तो बड़े कूल लग रहे हैं दाढ़ी में, जैसे नो
کہنے کے لیے جسٹ ٹو میک cheer him up and all that. تو پھر انہوں نے کہا کہ جو پچھلے 3 ہفتے میں ان کے ساتھ ہوا تو اس ٹولڈ اس. تو فرینکلی اسپیکنگ عیسیٰ میں تو شاک میں چلا گیا کہ یہ ہوا کیا ہے اور ہم اتنے اوبلیویس کیسے ہو گئے. ہم ان کو خان صاحب جو کہ سب کچھ تو ان کی وجہ سے نا, جس میرا بھی اگر میں ان کا وکیل نہ ہوں تو مجھے کون جانتا ہے, نو بڈی. ویسے بہت سارے وکیل ہیں, ٹھیک ہے, تو خان صاحب کی وجہ سے ایک عزت ہے, ایک رسپیکٹ ہے. باقی جو بھی دوست ہیں صحیح جی, تو انہوں نے یہ کہا کہ ان کے سیل 5 دن سیل کی بجلی بند کی گئی, 12-14 گھنٹے وہ اندھیرے میں اکیلے بیٹھتے تھے. تو ایک یہ ٹارچر ان کو پہ کیا گیا ان کے. پھر انہوں نے پوچھا امینڈمنٹس ہو گئی ہیں؟ ہم نے کہا آپ کو نہیں پتا؟ اگر میرے پاس تو اخبار ہی نہیں آیا 3 بجے, میرا تو ٹی وی بھی بند ہے, تو آئی ہیو نتھنگ, کوئی ریڈنگ مٹیریل بھی نہیں ہے. اور جو ہے میں جیسے جیسے سنتا گیا میں رنجیدہ بھی ہوا, میں تھوڑا پریشان ہوا, اور میں باقیوں کو تو چھوڑیں, باقی جس کو ورچولی کہا جاتا ہے کال کوٹھڑی. اور جس طرح سے مطلب دیکھیں عمران خان سابق پرائم منسٹر ہے, وہ کوئی کانوکٹ بھی نہیں ہے, سزا یافتہ نہیں ہے, انڈر ٹرائل پریزن ہے. ان کے سرٹن لیگل رائٹس ہیں جو کہ قانون کے مطابق ان کو ملنے چاہیے, ٹھیک ہے. وہ لیگل رائٹس ان کو نہیں دیے گئے اور ان کو انکمیونیکیبل رکھا گیا ہے انٹینشنلی. دنیا مافیا سے بالکل کٹ آف, ایون جیل کے اندر جو کہ بالکل دنیا سے کٹ آف ہوتی ہے, وہاں سے بھی کٹ آف. فار ایگزامپل بی بی کی جب کی بیل, انہوں نے یہ کہا 3 ہفتے کو میں تو بی بی سے بھی ملاقات کی, تو ہم نے کہا کہ بی بی کی بیل ہو گئی ہے اور وہ گھر چلیں گی. میں نے مبارک دی تو ان کو, تو وہ ریلیکس ہوئے. اور انہوں نے کہا کہ اچھا ان کو اس کا بھی علم نہیں تھا. میں نے پھر جیل اتھارٹی میں پیچھے وہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ بیٹھا ہوا تھا ایڈیشنل, تو میں نے ان کو کہا کہ آپ نے کب بی بی کب گئی ہیں؟ انہوں نے کہا کہ گھنٹہ پہلے. تو میں نے سوچا کہ یہ انسانیت اتنی گر گئی ہے کہ یہ لوگ اس شخص کو جس کی بیوی ساتھ والے سیل میں, ملاقات تو دور کی, اطلاع بھی نہیں دیتے کہ تمہاری ان کی بیل ہو گئی ہے, وہ جا رہی ہیں یہ وہ, تاکہ وہ ریلیکس نہ کر جائیں, ٹھیک ہے. پھر انہوں نے علیمہ بی بی اور عظمہ بی بی کا پوچھا, ہم نے کہا اسٹل بیل نہیں ہوئی. دونوں کہا کہ ایک 66 ایئرس کی ہیں, ایک 65 سال کی ہیں, تو یہ ان کے ساتھ کتنا ظلم کر رہے ہیں. بٹ اس سے زیادہ انہوں نے کچھ نہیں کہا. پھر انہوں نے ورکرز کا پوچھا کہ وہ کیا ہے, اور وہ لیکن عمران خان کے چہرے پہ داڑھی جو ہے وہ ابھی تک اسی طریقے سے برقرار ہے, داڑھی مونچھیں نکل آئی ہیں. ہاں بالکل, وہ جیسے تصویر نہیں آتی ہے سوشل میڈیا پہ جو بناتے ہیں, وہ جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سے بنائی ہوئی اے آئی جنریٹڈ ہوتی ہے, ویسے ہی لگ رہے ویسے ہی لگ رہے تھے. اور وہ سالٹ اینڈ پیپر جس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ کھچڑی سے, ہاں, تو وہ ان کا تھا بلیک اینڈ وائٹ مکس کھچڑی سے بال, ہاں ان کا تھا. میں سمجھتا ہوں جی کہ میں تو اپنے آپ کو الزام دیتا ہوں کہ میں نے کیوں ویٹ کیا. جس دن یہ ڈیلیگیشن آیا تھا, یہ جب بتا رہے تھے, تو اس دن تو کورٹس کھل گئی تھی, اسی دن ہمیں پٹیشن فائل کر دینی چاہیے تھی. میں نے تو پھر اپنے تئیں کر دی خود ہی کہ بھائی اگر نہیں ہے تو پھر خان صاحب کا یہ تو نہیں ہو سکتا نا, مطلب میں کیوں ویٹ کروں گا. تو 3 اکتوبر سے لے کے اتنی دیر تک ہم نے خبر ہی نہیں کیا, کیوں نہیں لی ہم نے خبر. اور جب ڈیلیگیشن بھی گئی تھی ان کو بھی پتہ لگ گیا تھا. تو سر یہ امینڈمنٹ سے زیادہ ضروری تو خان صاحب کی وہ پرابلم تھی نا. خان صاحب نے شکایت نہیں کی ہے, میں آپ کو یہ بتا دوں, اور وہ ان کو بریک کرنے کی کوشش کی, بٹ ہی واز ان ہائی اسپرٹس, مضبوط آدمی تھے. لیکن یہ ہمارا بھی تو کام ہے نا, ضروری تو نہیں ہے نا کہ کوئی ہمیں کہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ صحبتیں ہو رہی ہیں, ان کو مصیبت میں رکھا گیا ہے. 5 چھٹیاں تو 11 کے بعد ہوئی ہیں میرے خیال میں, جب ایسی 14 سے 3 جو چھٹیاں ہوئی, اور بعد میں جمعہ ہفتہ ملا کے, اس سے بیچ میں تو دن تھے. تو پھر جو ذمہ داران تھے فیصلہ کیوں نہیں کیا, وہ پٹیشن کیوں نہیں دائر کی. وہ پٹیشن میں صبح اسی لیے دائر کروں گا کہ جو ان کے ساتھ ہوا ہے, جو ہو رہا ہے, وہ قابل قبول نہیں ہے, کسی صورت بھی قابل برداشت نہیں ہے. جو جس طرح سے اس حکومت نے ان کو رکھا ہے, یہ کس قسم کی ڈیل ہے کہ جس میں ان کے اوپر اتنی سختیاں ہیں. ٹھیک ہے, بی بی کو پشاور جانا پڑ رہا ہے کہ وہ اسلام آباد لاہور میں سیف نہیں ہے, تو ان کو وہاں پہ پشاور جانا پڑا ہے. بی بی کی بیل میرٹ پہ ہوئی ہے, بی بی کی بیل ڈیلے ہوئی ہے بیکاز جیسا بیمار ہو گئے تھے.
बीबी की बेल तो बहुत पहले हो जानी चाहिए थी. अच्छा, तो ये इस तमाम वक्त के दौरान ज़ाहिर है कि चलें तो हमने डिस्कस कर लिया माहौल कैसा था, इमरान खान के स्पिरिट्स, इमरान खान का हुलिया एंड ऑल. गुफ्तगू 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से, एहतजाज के बारे में, गंडापुर साहब जो चले गए थे उस बारे में क्या बातचीत हुई और खान साहब ने क्या कहा? उसमें खान साहब ने पूछा है एहतजाज का, और खान साहब को फिर बताया गया. पहले तो ज़ाहिर है उनकी बहनों का, लीमा और जुमा बीबी का, फिर इंतज़ार पचौथा साहब का, वो बताया गया. तो ही डिडंट नो दैट, और उन्होंने कहा कि अभी तक उसका कोई नहीं पता, मुझे कुछ पता नहीं. उनको शायद इंतज़ार की तो खबर आज ही मिली है, और मैंने उनको गिला भी किया कि कोई इतनी सपोर्ट हमें पार्टी से उसके लिए नहीं आई जितनी आनी चाहिए थी. मतलब कोई बड़ा लीडर तो कभी आता नहीं है. वो ना बीबी उज़मा, बीबी और लीमा की भी जाते हैं, ना आज बेल थी बीबी की, तो फिर कल मतलब एक एहतमाम होता है ना. कोई इतने MNAs हैं, इतने MPs हैं, कोई भी नहीं जाता. पार्लियामेंटेरियन नहीं जाता. खान साहब की तारीख होती तो उसमें भी कोई 80s में कितने बंदे आते हैं? कोई नहीं आते. या जब भी उनकी जो बाहर होती हैं तो कितने बंदे जाते हैं? इवन यास्मीन राशिद या साहब या उनकी जब होती है तो कितने बंदे जाते हैं? कौन जाता है? और फिर उसके बाद प्रेस की जाती है या कोई बात की जाती है. एनीवेज, तो फिर उनका एहतजाज का उन्होंने पूछा कि क्या हुआ था. देन आई टोल्ड हिम, मैंने देखें उसमें ज़ाहिर है वो से नाराज़ भी हो गए ये लीडरान जो हैं. मैंने तो सीधी बात खान को बताई है. मैंने कहा जी कि नहीं, वर्कर्स डिस्ग्रंटल हैं, उनकी बड़ी शिकायतें हैं, और ये जो डी चौक में आपके सामने जो था वो मैंने एज मनवान बयान कर दी उनको. और फिर मैंने ये भी कहा कि ये चीज़ जो है ये मुनासिब नहीं है. पार्टी जो है वो वर्कर्स आपकी तरफ देखते हैं, वर्कर्स खान साहब की तरफ देखते हैं ना. खान ही है ना सबके लिए. खान साहब नहीं हो, खान साहब अगर फॉर एग्जांपल किसी के पीछे नहीं हाथ रखें तो क्या हैसियत है किसी की? कुछ भी नहीं. सो खान है और अवाम है, ठीक है. खान अवाम के दिलों में रहता है, वर्कर्स के दिलों में रहता है. वर्कर खान की बात सुनते हैं और खान की ही बात सुननी चाहिए. तो ये बात फिर खैर वहाँ पे मैंने तो बताई. फिर मैंने बताया कि आमिर मुगल वहाँ पे थे, नईम पंजोथा वहाँ पे थे, आलिया हमज़ा वहाँ पे थी, और डी चौक में वो दूसरे जो हमारे दो सबाब थे वो भी वहाँ पे थे. मैंने कहा जी क्या नाम है वो जो तैयबा राजा भी थी, और दूसरा मैंने कहा जी ये लोग थे जो लीड कर रहे थे. बाकी मेन लीडरशिप में से तो कोई भी नहीं था, और बाकी नहीं था. मैं क्यों गलत बयानी करूँगा उनके साथ? मैं तो वो उनको वो हकीकत बताऊँ. खान साहब ने कोई तादीबी कार्रवाई के हवाले से फिर जिन लोगों ने वोट नहीं, फिर उन्होंने खान साहब ने देखिए वो तो तादीबी कार्रवाई तो ऑब्वियसली मैं तो कोई पॉलिटिकल ऑफिस होल्डर नहीं हूँ, तो मैं तो उनको फैक्ट्स ही बयान कर सकता. तो मैंने बयान किया. उसके बाद उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम का पूछा उसकी. उन्होंने कहा कि क्या वो हो गई है, तो उनको बताया गया. फिर उन्होंने कहा कैसे किया गया है. तो मौलाना साहब का उन्होंने पूछा कि उनकी जमात ने वोट दिए. उन्होंने कहा जी वो वोट दिए. तो उन्होंने उस पर कोई कमेंट नहीं किया. फिर उन्होंने उनको बताया गया जैसे याजा अफरीदी जो है न्यू चीफ जस्टिस हो गए, काजी है इसकॉन, उस पर भी उन्होंने ये हर्ड. एंड देन उन्होंने तरमीम के ऊपर कहा कि ये तरमीम जिस तरीके से हो रही है बंदे शंदे करके, जो ये इस तरमीम में से तो रूल ऑफ लॉ ख़त्म हो गया है, डेमोक्रेसी को तो डिस्क्रीट कर दिया गया है. और उन्होंने ये कहा कि ये जो लोगों के साथ है, ये देखिए कि किसी एक पार्टी का इमरान खान का तो मसला नहीं है ना सिर्फ, ये तो सबका मसला है, आपका मेरा जितने भी हैं. तो उन्होंने कहा कि लोग एहतजाज के लिए तैयार हैं, लोगों की ज़िंदगी बड़ी दूभर हुई है, उनको लीड करने की ज़रूरत है. तो उस पर मैंने कहा जी कि लीड तो फिर वो तो लीड फ्रॉम फ्रंट होता है ना जी. अगर आप नहीं जाएंगे, अगर आप खुद नहीं जाएंगे तो वर्कर्स तो कोई फॉर्डर थोड़ी है कि उसको करें. तो मेरा ख्याल है नागवार गुजरी बात, तो मैंने कही अगर नागवार भी होगी तो वर्कर्स या किसी के लिए मैं तो मेरा तो फ़र्ज़ बनता है कि खान साहब को मैं सीधी बात करूं, और वो मैं करता रहूँगा. नाराज़ होते हैं, डांट भी देते हैं, बहुत ज़्यादा डांट भी खा लेते हैं, तो फिर भी बात तो वही करते हैं जो सही हो, क्योंकि उनको फ़ैसला लेने में आसानी हो. ये बात कहना कि कोई लाखों लोग थे या ये थे तो नहीं थे, तो उनको पता तो हो ना. तो अपनी पॉलिटिकल कमेटी के लिए उन्होंने कोई मैसेज भिजवाया, कुछ दिया? वो सलमान के ज़रिए, क्योंकि वही पॉलिटिकल हेड है, जनरल सेक्रेटरी हैं आजकल, तो उन्हीं को बताया होगा. तो मेरे सामने मैं तो ऑब्वियसली व्हेन वी लेफ्ट, और कोई आधा घंटा वो उन्होंने अपना 1 घंटे की मीटिंग थी, तो मैं और शुएब निकल आए थे कोई तकरीबन 25-30 मिनट के बाद. हमने जो बात करनी थी हम आ गए. उसके बाद उनकी अपनी ज़रा कम्युनिकेशंस या वो उनका ऑफिस है, तो वो बताया होगा उन्होंने क्या क्या है क्या क्या नहीं है.
تو اس دوران آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگ آپ سے ناراض بھی ہو گئے. کیا کیا ناراض ہو کے جو اب کہ آپ نے کہا کہ میں تو اوپنلی بات کر دی خان صاحب کے سامنے کہ یہ ہوا ڈی چوک پہ، یا آپ کو پریشانی ہوئی کہ عمران خان اس حالت وہ میں ناراضگی چلتی آپ رہتی نے ہے. آ کے باہر یہ گفتگو کر دی؟ نہیں، میں تو کروں گا، میں تو کیوں چھپاؤں گا، میں تو بتاؤں گا جو میں نے دیکھا ہے، میں بتاؤں گا. میں کوئی غیر سنجیدہ آدمی ہوں. مجھے تو یہ جب یہ ہوا ہے تو یہ ہفتہ لیٹ کیوں ہوا ہے؟ کیوں ہوا؟ نہیں ہونا چاہیے تھا نا، ہمارا فرض کا بنتا ہے. عمران خان کو ریلیف یا عمران خان کے جو موجودہ حالات ہیں اس پہ پٹیشن کرنا کسی کو پسند نہیں آیا، یا یہ بات باہر آ نہیں، کر بات کرنا ہوتی ہے پسند نا، نہیں آیا؟ بات پتہ نہیں کسی کو، میرا کسی کو نہیں پسند آئی ہوگی. سچ نہیں یار، کڑوا ہوتا ہے سچ، ٹھیک ہے. وہ کوئی بھی بات کرے تو برا لگتا ہے. اب ظاہر ہے میں تو مجھے تو خان نے بلایا نا، خان صاحب، اور انہی کا ہے، بیگم صاحبہ کا ہے. میں تو کسی اور تیسرے بندے کو نہ میں جانتا ہوں، نہ مجھے جاننے کی ضرورت ہے. مجھے تو خان نے اپوائنٹ کیا ہے. خان صاحب نے مہربانی، خان صاحب کہیں گے بیٹھ جاؤ ہم بیٹھ جائیں گے. خان کہیں کھڑے ہو جائیں گے، باہر کھڑے ہو جاؤ، پیچھے بیٹھ جاؤ ہم بیٹھ جائیں گے. جو وہ کہیں گے ہم تو ہیں خان صاحب کے اس پہ. جو آپ نے دیکھا ہے، جو خدمت میں کر سکتا ہوں میں نے کی ہے، اور میں کرتا رہوں گا، ٹھیک ہے، اپنی کیپیسٹی میں. میں ان کا دعا گو بھی ہوں. میں ان کے لیے بالکل جو معاملہ ہے وہ کیا انتظار کے میں جانے سے معاملات بہت گڑبڑ ہوئے ہیں، اور اس کے ویئر اباؤٹس نہیں پتہ ہیں. لوگ ایسے جو انفارچونیٹ بات ہوتی ہے نا، یہ سب وہی ہوتی ہے کہ جب کوئی ابڈکٹ ہو جاتا ہے، جب کوئی اٹھایا جاتا ہے، تو اس کی جگہ لینے کے لیے لوگ دوڑ پڑتے ہیں، اس کی ہیلپ نہیں کرتے، اس کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے ہیں. کھڑا ہونا چاہیے. یہ انسانیت کا تقاضا ہے، یہ دوستیوں کا تقاضا ہے، یہ تعلق کا تقاضا ہے. صحیح. اور پٹیشن آپ کی کب تک انٹرٹین؟ وہ صبح دیکھیں گے، صبح کوشش ہوگی سیم ڈے انٹرٹین ہو جائے. صحیح. جی. اور جو پروڈکشن آرڈر جس طریقے سے آپ نے کروا لیے تھے اور اس کے بعد اس ملاقات کا اہتمام ہو گیا، تو یہ ملاقاتوں کا سلسلہ آپ کے خیال میں جاری رہنے کی انڈیکیشن ہے، یا ہر مرتبہ یہی آپ کو کام کرنا پڑے گا جو آپ نہیں، کو وہ اب کرنا پڑے؟ ملاقاتیں تو خیر ہو جائیں گی. وہ تو میں نے تو ایک سب وکلا کے لیے لیا تھا. صرف 3 وکلا کیوں گئے؟ آج باقیوں کو بھی جانا چاہیے تھا. باقی سینئر وکلا بھی تو ہیں نا، غور ہیں، علی ظفر ہیں، یا جو ہمارے لڑکے ہیں جو بیچارے دن رات ایک کرتے ہیں، ان کو بھی لے کے جانا تھا. یہ صرف مطلب میرا تو مجھے سمجھ میں آیا، مجھ سے تو کسی نے بات بھی نہیں کی. ایک ہوتا نا آپ کمیونیکیٹ کرتے ہیں کہ جی آپ وہاں پہ جائیں نا کہیں. مجھے تو جب یہ تو مجھ سے تو کسی نے، حالانکہ پٹیشنر میں تھا، ٹھیک ہے، پٹیشن تو میری تھی نا جس کے اوپر یہ پہلے بھی ہوا تھا، یہ بھی ہوا تھا. تو مجھے تو بعد میں اطلاع ملی کہ جی ایسا. تو پھر دین اوبیسلی آئی ڈونٹ وانٹ ٹو مس دا چانس کہ خان صاحب کو دیکھنے کا. اور یہ ساری چیزیں اگر میں نہ دیکھتا تو یہ چیزیں جو ہیں وہ آج میں نے دیکھی ہیں. اور مجھے لیکن ان تمام معاملات میں بشریٰ بی بی کی رہائی، عمران خان سے ملاقات، اور اس تمام معاملے میں آپ کہیں یہ سینس نہیں کر رہے کہ کوئی انڈرسٹینڈنگ سی بی ایمز یا اس قسم کی کوئی چیز ہے؟ آپ کا فرم بلیف ہے کہ ابھی سختی ہے اور بڑھے گی؟ دیکھیے، میں نے تو آپ کو حالات بتائے ہیں. ان حالات کو اگر آپ ڈیل کہتے ہیں یا سی بی ایم کہتے ہیں تو بڑے پور چوائس ہے سی بی ایم کرنے والوں کی، کہ آپ نے ایک فارمر پرائم منسٹر کو جس کے ساتھ اگر آپ کمیونیکیشن کرنا چاہتے ہیں یا انگیج کرنا چاہتے ہیں، آج کے دن تک ان پہ سختیاں جاری ہیں. آج کے دن تک. تو یہ کس قسم کی ڈیل ہے؟ صحیح. بہت بہت شکریہ. فیصل چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور اس ملاقات کے بعد جو جس قسم کے تبصرے ہو رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ یہ ایک اسپیسیفک نشست جو ہے یہ بڑی ہیلپ فل ہوگی اس تمام معاملے کو سمجھنے میں. لیکن اس کا ایک کاؤنٹر جو ہے آرگیومنٹ کہ نہیں جناب کوئی سی بی ایم ہو رہے ہیں، کچھ دعوے ہیں بڑے انٹرسٹنگ قسم کے جو کہ ہوئے ہیں، اس کے حوالے سے کہ شہر اقتدار کے سیاسی ڈرائنگ رومز کیا کہانی سنا رہے ہیں. انشاءاللہ تفصیلات اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.